अरे यार, अपनी सोचों से कुछ सोचो तो, फिक्र तो करो। अल्लाह पाक ने जो तुम्हारी हमारी खोपड़ियों के अंदर इतना सब भेजा रखा है, उस अकल से कुछ काम ले रहे हो या नहीं? सिर्फ और सिर्फ नबी के बुग़्ज़ में, नबी की अदावत में तुम इतने आगे बढ़ चुके हो कि नबी की शान को ऐसे घटाने की कोशिश कर रहे हो जैसे अल्लाह पाक ने उनको कुछ अता ही नहीं फरमाया। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। कलमा उनका पढ़ते हो, खाते उनके नाम का हो, सब कुछ उनके नाम का, अल्लाह अकबर, फिर भी तुम अपने दिलों में उनका बुग़्ज़, उनकी अदावत, अल्लाह अकबर, रखे फिर रहे हो। तौबा करो अल्लाह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस शख्स की आज मैं बात करने वाला हूँ, इस शख्स ने दौर हाजिर में मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा फितने फैला रखे हैं। अजीब व गरीब बारहा बातें करता हुआ ये शख्स नज़र आता है, जिसको सब मुफ्ती तारिक मसूद नाम से जानते हैं। लेकिन मेरे अजीज़, जिस टॉपिक पर ये वीडियो है, बड़ी अहम होने वाली है ये वीडियो, और इस वीडियो को हरगिज़ ना छोड़ें। क्यों? क्योंकि अकीदे की बात है और इसका दुरुस्त होना बहुत बहुत ज़रूरी है। मेरे अजीज़, अपनी बात को शुरू करने से कबल आप छोटी सी इस क्लिप्स को देख लें। अगर किसी का अकीदा शिरकिया है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर जगह हाजिर नाजिर समझता है, मुख्तार कुल समझता है, वो समझता है आपके पास हर चीज़ का इल्म है, यानी आलिमुल गैब हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर किसी तावील के, तो चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे वो बरेलवी हो, उसके पीछे नमाज नहीं होती। और अगर शिरकिया अकीदा नहीं है तो फिर चाहे देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, सबकी नमाज एक दूसरे के पीछे हो जाती। मेरे अजीज़, जैसा कि आपने देखा कि ये शख्स जिस तरह ये अल्फाज कहे कि जो मुशरिकाना अकीदा रखे, ख्वाह वो कोई बरेलवी मसलक से हो, चाहे देवबंदी मसलक से हो, किसी से भी हो, इस शख्स का जो कहना है, अगर इस तरीक़े का अकीदा रखे, क्या कि नबी को हाजिर व नाजिर माने, आलिमुल गैब माने, मुख्तार कुल माने, तो वो मुशरिक है और मुशरिक के पीछे नमाज जायज़ नहीं है। अल्लाह अकबर। मुझे ताज्जुब यूँ होता है कि इन लोगों के दिलों में आज भी, अल्लाह अकबर, नबी की अदावत, नबी का बुग़्ज़ लिए हुए ये लोग फिर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत की आड़ में ये गुमान ये कर रहे हैं कि हम हुजूर की अज़मतों को घटाएं, हुजूर की शानों को घटाएं, तो अल्लाह अकबर, ये बिल्कुल सही कर रहे हैं। और जो ऐसा करेगा वही मुवाहिद कहलाया जाएगा, वही तौहीद का सही मानने वाला, यानी कि सही मानने वाला कहलाया जाएगा, तौहीद का मतवाला कहलाया जाएगा। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मेरे अजीज़, कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह बात करेंगे कि अगर कोई इस तरीक़े का अक़ीदा रखे कि नबी हाजिर व नाजिर हैं, और दूसरा कि आलिमुल गैब अल्लाह पाक की अता से हैं, और तीसरा मुख्तार कुल अल्लाह पाक की अता से हैं, तो उसका अक़ीदा गलत है या ख़राब है या सही है, वो मुशरिक कहलाया जाएगा, या ऐसा कहने वाले लोग बिल्कुल शरअन गलत हैं। इन लोगों को अपनी ज़बानों को लगाम देनी चाहिए। मेरे अजीज़, सबसे पहले कुरान की रोशनी में आप ये समझें कि क्या कुरान के अंदर कहीं नबी के हाजिर व नाजिर होने का जिक्र आया? तो कुरान की एक आयत जो मैं आपको पढ़कर सुनाऊँ, कुरान के सूरह हुजुरात के अंदर इस चीज़ का जिक्र किया गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलल्लाह, कि जान लो कि अल्लाह के रसूल तुम्हारे दरमियान मौजूद हैं। और उलमा इकराम ने इस आयत की तफसीर में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रूहानियत का फैज़ान और आपकी निगरानी उम्मत पर जारी है, इस तफसीर को आपने फरमाया। और आका यानी कि अल्लामा इमाम अहमद रज़ा फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह यहाँ फरमाते हैं कि हुजूर अपनी उम्मत के तमाम अहवाल पर अल्लाह पाक की अता से मुत्तला हैं और उन पर नज़र रखते हैं। ये अक़ीदा जो है हाजिर व नाजिर का बिज़ात नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता से है, अताई है ना कि ज़ाती। हम अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी अहले सुन्नत वल जमात, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मामले में जो भी हमारा अक़ीदा अल्हम्दुलिल्लाह है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता से है, ना कि ज़ाती। इस बात को हमेशा याद रखें। रब की अता में अल्हम्दुलिल्लाह वो तो मालिक है, खालिक है, वही अल्हम्दुलिल्लाह जिसे जो चाहे अता फरमा दे। फिर भी इंसान जहाँ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये चीज़ें मानने से इनकार करता है, तो मैं अपने मुताबिक ये समझता हूँ कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान को सही माना में नहीं समझ पाता। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भाई उसकी ज़ात वो ज़ात है जिससे जो चाहे अता करते, वो मालिक है। ये तो हाजिर व नाजिर होना हुआ, आलिमुल गैब होना हुआ, मुख्तार कुल होना हुआ, ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान जो अल्लाह ने अपने महबूब को अता फरमाई। मेरे अजीज़, एक ये बात कुरान की आयत कि वालमू अन्ना फ़ीकुम रसूलल्लाह, कि जान लो कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम तुम्हारे दरमियान में मौजूद हैं, ये नबी के हाजिर व नाजिर होने के लिए काफ़ी दलील अल्हम्दुलिल्लाह है।
اور بھی بہت سی دلیلیں ہیں، لیکن ویڈیو بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اس لیے اور 2 باتوں پر بھی بات کرنی ہے۔ اس کے بعد میں دوسرا جو یہ شخص بات کہہ رہا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر کوئی عالم الغیب کہتا ہے، مانتا ہے، تو وہ مشرک ہے، اس کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، نعوذ باللہ۔ یار اللہ سے تو ڈرو، تم کہہ کیا رہے ہو؟ تم اپنی زبانوں پر لگام کیوں نہیں دے رہے؟ اپنی زبانوں کو اتنا کشادہ کر دیا کہ تم اپنی زبانوں کو اللہ اکبر نبی کے ٹکڑوں پر پل رہے ہو، نبی کے ٹکڑوں کو کھا رہے ہو، اللہ اکبر، تب بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں تم کمیاں تلاش رہے ہو۔ کبھی قرآن کی یہ آیت نہیں پڑھی، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، محبوب ہم آپ کے ذکر کو بلند کرتے چلے جائیں گے، یعنی کہ آپ کا ذکر ہر لمحہ بلند ہوتا ہوتا چلا جائے گا، اور الحمدللہ ہو رہا ہے، چاہے گستاخ رسول کسی بھی شکل میں ہو، لیکن الحمدللہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان نہ کل گھٹی تھی، نہ آج گھٹی ہے، نہ انشاءاللہ کبھی گھٹے گی، الحمدللہ۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر کوئی عالم الغیب کہے، مانے اور عقیدہ اس کا ہو اللہ پاک کی عطا سے، عطائی بالذات نہیں عطائی، الحمدللہ۔ تو قرآن اس کے معاملے میں کیا کہتا ہے؟ قرآن کی آیت عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، سورہ جن کی آیت 29واں پارہ ہے۔ وہی غیب کا جاننے والا ہے اور اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا سوائے اپنے منتخب رسولوں کے، الا من ارتضی من رسول۔ الحمدللہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ بے شک اللہ ہی ان شان و شیان کا مالک ہے، وہ بذات مالک ہے، لیکن ہم نبی کو بذات مالک نہیں مانتے بلکہ اللہ پاک کی عطا سے مانتے ہیں، اور اس کے اندر یہ صفحہ ہے کہ اللہ رب العزت جسے چاہے اپنے رسولوں میں یہ چیز عطا فرما دے۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عالم الغیب ہونے کی دلیل اگر کوئی مانگے یا اس شخص کے لیے یہ کافی ہے۔ اب یوں تو جو نبی کی ذات میں نقص تلاشے ان کے لیے کہاں یہ باتیں پوری ہوتی ہیں، کبھی وہ سوچے تو کہ کہیں ہم ایسا تو نہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو، ان کی شانوں کو گھٹانے میں اللہ رب العزت کی شان کو تو نہیں گھٹا رہے ہیں۔ اگر تمہیں یہ پتا ہے کہ اللہ رب العزت الحمدللہ کن فرما دے تو فیکن وہ چیز ہو جاتی ہے، اس کے خزانوں میں کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، تو یہ اس کے خزانوں میں کیا کمی ہے کہ وہ جسے چاہے ان چیزوں پر مطلع فرما دے؟ نہیں، الحمدللہ وہ جسے چاہے عطا فرما دیتا ہے۔ اسی طرح اللہ پاک نے اپنے محبوب کو اس چیز کا علم بھی عطا فرمایا، یعنی آپ کو عالم الغیب بھی بنایا ہے اللہ رب العزت نے، بالذات نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے بنایا۔ دوسری بات یہ ہو گئی، اور تیسری بات جو اعتراض کی تھی کہ اگر کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مختار کل مانے، اللہ اکبر، وہ مشرک یعنی کہ شرکیہ عقیدہ رکھ رہا ہے اور اس کے پیچھے نماز نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ ارے یار اپنی سوچوں سے کچھ سوچو تو فکر تے کرو، اللہ پاک نے جو تمہاری ہماری کھوپڑیوں کے اندر اتنا سب بھیجا رکھا ہے، اس عقل سے کچھ کام لے رہے ہو یا نہیں؟ صرف اور صرف نبی کے بغض میں، نبی کی عداوت میں تم اتنے آگے بڑھ چکے ہو کہ نبی کی شان کو ایسے گھٹانے کی کوشش کر رہے ہو جیسے اللہ پاک نے ان کو کچھ عطا ہی نہیں فرمایا، نعوذ باللہ من ذالک۔ کلمہ ان کا پڑھتے ہو، کھاتے ان کے نام کا ہو، سب کچھ ان کے نام کا، اللہ اکبر، پھر بھی تم اپنے دلوں میں ان کا بغض، ان کی عداوت اللہ اکبر رکھے پھر رہے ہو۔ توبہ کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ رب العزت صحیح سمجھ سبھی کو عطا فرمائے۔ تو تیسری بات یہ تھی کہ اگر کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مختار کل مانے، قرآن سے کہیں ثابت یہ ہے یا نہیں؟ تو قرآن کی روشنی میں آپ سنیں، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما۔ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، جب آپ نے پھینکا تو آپ نے نہیں پھینکا بلکہ اللہ نے پھینکا۔ سورہ انفال، یہ سورہ انفال کی آیت ہے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما۔ کیا کہ جب آپ نے پھینکا، کس نے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، تو آپ نے نہیں پھینکا بلکہ اللہ رب العزت نے پھینکا۔ اس آیت میں ظاہری فعل نبی کا ہے، اصل فاعل اللہ رب العزت ہے۔ یہی ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کا اختیار عطائی ہے، ذاتی نہیں ہے۔ جس طرح یہ بات یہاں کہی گئی کہ نبی پھینکا تم نے، لیکن حقیقت یہ کہ اس کو پھینکا میں نے ہی ہے۔ کیا تھا کہ جب آپ نے پھینکا تو آپ نے نہیں پھینکا بلکہ اللہ رب العزت نے پھینکا۔ یہ یہاں پر کسی واقعے کا ذکر ہے، انشاءاللہ بات بڑھے گی، اس سے قبل صرف اتنی بات کو آپ سن کر یا آپ وہاں جا کر پڑھ سکتے ہیں۔ میرے عزیز، اللہ رب العزت نے یہاں پر محبوب کے کرنے کو اپنا کرنا کہا ہے، تو میرے عزیز یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارا عقیدہ الحمدللہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت کے فضل سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان ساری چیزوں کو جانتے ہیں۔ اللہ پاک نے آپ کو حاضر و ناظر اور رہا عالم الغیب ہونا، وہ بھی بات آپ کو بتائی گئی، مختار کل ہونا ہم اللہ پاک کی عطا سے مانتے ہیں، بالذات نہیں مانگتے۔ الحمدللہ اگر کوئی اللہ پاک کی عطا سے یہ عقیدہ رکھتا ہے الحمدللہ، تو اس کے پیچھے کوئی یہ کہے کہ نماز نہیں ہونے کی، اللہ اکبر، تو وہ اپنی زبانوں کو لگام دے اور توبہ کرے۔ کیونکہ نبی کی شان کو اللہ اکبر وہ گھٹانے کی کوشش کر رہا ہے اور ان سے محبت کرنے والوں کو مشرک کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ اکبر، تو وہ اپنی زبانوں کو لگام دے اور قرآن کو صحیح معنی میں سمجھنے کی کوشش کرے۔ آخری مثال میں پیش کر دوں، جو انسان یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت
बिज़ात हर चीज़ का अल्हम्दुलिल्लाह वही मालिक है। वो जो ये समझते हैं कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब को ये शान अता नहीं फरमाई, भाई अगर कोई ऐसा अक़ीदा रखे तो वो बातिल है। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अरे तुम पहले रब की शान को समझ जाओ, रब्बुल आलमीन की शान को समझो तो, कि रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ऐसी शान अता फरमाई है। ये तो कभी हमारे जहनों में उनकी शान आ भी नहीं सकती है। ये तो जो अल्हम्दुलिल्लाह छोटी सी खोपड़ी में भेजा रखा, उससे ज़रा बराबर हमें कुछ सीख मिल रही है। हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोच व फ़िक्र को, उनके मरातिब को, अल्लाहु अकबर, हम कहाँ समझ सकते हैं। हकीकतन सिवा रब्बी, ये महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि मेरी हकीकत को मेरे रब के अलावा कोई नहीं जानता। अल्लाह पाक सबको और मुझको भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, नबी से सच्ची मोहब्बत अता फ़रमाए। मेरे अज़ीज़, बातें आपको अच्छी लगी हों तो अल्हम्दुलिल्लाह आप अपने अज़ीज़ व अक़ारिब में इस चीज़ को शेयर करके सवाब के मुस्तहिक़ बने और अल्हम्दुलिल्लाह हमसे जुड़े, हक़ की आवाज़ बने। अल्लाह के फ़ज़ल से आप हमारे साथ दें और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसी तरह हम बातिल का मुकाबला करते रहेंगे और बातिल को हमेशा मुँह तोड़ जवाब देते रहेंगे। अल्लाह पाक हम सबको सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।